शोएब साहब, जेलर साहब ने, अटक जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं, उन्होंने अदालत में, ये खुसूसी अदालत में जवाब जमा करा दिया है। अदालत ने कहा था कि इमरान खान की आप बात कराएं उनके बच्चों के साथ, तो वो कह रहे हैं, अपना सुपरिटेंडेंट साहब कह रहे हैं कि प्रिजनर्स इन्वॉल्व्ड इन सीक्रेट एक्ट 1923 आर नॉट अलाउड पीसीओ फैसिलिटी, यानी कि ये सीक्रेट ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के मुल्ज़िम है इमरान खान, तो हमने इनके लिए यहाँ पे पीसीओ नहीं खोला हुआ। तो ये मैं पूछना चाह रहा हूँ कि ये जेल रूल्स के मुताबिक वो शायद ये बता रहे हैं, अलबत्ता नवाज शरीफ साहब अपने मुंह से बता चुके हैं कि जेल में उनकी बाहर कुलसूम नवाज साहिबा से बात करवाते थे सुपरिटेंडेंट साहब। तो ये जेल रूल्स मुकद्दम है शाहीन साहब या अदालत का हुक्म? अदालत का हुक्म बदतर है और अदालत के हुक्म फजूली किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है। इनको चाहिए था कि वो जरूर बात कराते, लेकिन चूंकि आपको पता है कि मसला यहाँ वो केस का नहीं है, वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का तुजार है। अब साइफर केस जिस तरह बनाया गया है वो भी सारा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का केस है। ताकतवर लोग उनसे नाराज हैं, वो किसी सूरत उनको वो फैसिलिटेट नहीं करना चाहते। अदालत का हुक्म है कि उनको अडयाला जेल में रखा जाए और किसी का कोई हुक्म नहीं है कि उनको वहाँ अटक जेल में रखा जाए, और वहाँ अटक जेल में हैं वो, और उनको नहीं लाया गया अडयाला जेल में, ना ही उनका कोई आर्डर आया। तो ये सारा जो भी हो रहा है वो है बेसिकली इलीगल एंड अनकॉन्स्टिट्यूशनल, एंड फॉर दैट पर्पस जो कुछ होता है वो सब आपके सामने है। और मैं समझता हूँ कि बिल्कुल हुक्म अधूरी है, इसमें तौहीन अदालत है, अदालत को उस पर कार्रवाई करनी चाहिए। तो आपका ख्याल ये है कि अदालत जो है वो नहीं मानेंगी इस जवाब को, और वो कहेंगे कि कौन से जेल रूल्स आप बात कर रहे हैं, हमारा हुक्म है तो आप करवाएं, ये कहेगी अदालत आपके ख्याल में? देखिए, ये बुनियादी हुकूक का मामला है ना। आप बुनियादी हुकूक को कैसे मुअत्तल कर सकते हैं? आप किसी फैमिली को कहें आप अपने फैमिली मेंबर से बात नहीं कर सकते, आप किसी को आप वो फैसिलिटी नहीं दे सकते जब आप बाकी मुल्ज़मान को आपके सामने ही है। नवाज शरीफ साहब को फैसिलिटी अवेलेबल थी और वो फैसिलिटी आप इमरान खान को कहते हैं हम अवेलेबल नहीं करते। वो डिस्क्रिमिनेटरी भी है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी है और फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन भी है। अच्छा सर, ये जो आज सुप्रीम कोर्ट ने नैब कानून में तरामीम को कलअदम करार दिया है, इस पर आपके जो राइवल्स हैं, पीडीएम जो है, वो कहते हैं हम तो भुगत चुके हैं इसको, और ये तो अब तहरीक इंसाफ की भुगतने की बारी है, और ये डिससर्विस ही की है बंदयाल साहब ने और एजाजुल एहसन साहब ने तहरीक इंसाफ के साथ, क्योंकि आपकी पार्टी के जो रहनुमा हैं, जहांगीर तरीन साहब हो गए, सिप्तान खान साहब हो गए, जहांगीर तरीन माजरत के साथ परवेज़ खटक साहब हो गए, इमरान खान हो गए, सिप्तान खान हो गए, एंड अदर लीडर्स, उनके केसेस खुल जाएंगे। देखिए, पहली बात तो ये है कि परवेज खटक साहब भी वो किंग्स पार्टी का हिस्सा हैं, तो उनको तो देखें, जब आप पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इदारों को इस्तेमाल करते हैं, जब आप एहसास के निज़ाम को गलत मिस यूज करते हैं, तो फिर वो गलत है। माजी में भी हुआ, आज भी हो रहा है। ये इस अमेंडमेंट के बाद हुई, आप मुझे बताएं, बगैर कोई नोटिस दिए, बगैर कुछ कहे, वारंट ऑफ अरेस्ट जारी भी हो गया, और वो एग्जीक्यूट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आते से करते हैं, जिसके ऊपर वो सरेंडर कर चुके हैं, उसकी जमानत लगी हुई है। जब आपने मिस यूज ऑफ अथॉरिटी करनी है तो उसके लिए आपको पीटीसी सारी मौजूद है, सीआरपीसी मौजूद है, आपने पुलिस के जरिए करना है, किसी और के जरिए करना है। ये मिस यूज ऑफ अथॉरिटी होता है, और वो गलत इतलाफ माजी में भी हुआ, तो उसका ये मतलब तो नहीं ना कि हम पीटीसी की दफात ही खत्म कर दें। अच्छा, लास्टली शोएब शाहीन साहब, लास्टली एहतसाब जरूरी है, और हम समझते हैं कि उसका हमारे ऊपर कोई इतलाफ नहीं होगा। जिसके ऊपर होता है मिस यूज ना करें, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल ना करें। लेकिन ये सारे बड़े बड़े मुजरिम जिन्होंने अपने मुकदमात खत्म किए हैं, अगर वो इतने अच्छे थे तो उनको फिर ये नया लॉ बदली नहीं करना चाहिए था, उनको तो और इसको सख्त करना चाहिए था। भुगता क्या है उन्होंने? वो तो अभी भुगतना है उन्होंने जो करप्शन। अच्छा, ठीक हो गया। अच्छा, मेरे पास असल में ना वक्त कम है शोएब साहब, एक आखिरी सवाल है आपसे। वो जो कल साइफर केस के अंदर जमानत मुस्तरद करने का फैसला आया जज साहब की तरफ से, अब वो बड़ा तफसीली फैसला है, और अदालत की जानिब से इस जमानत स्टेज पे ना मुल्जिमान को मुजरिम समझ लिया गया है, मतलब गिल्टी करार दे दिया गया है। अब मेरिट को नहीं छेड़ा जाता यूजुअली इस स्टेज के ऊपर, ताकि ट्रायल का जो हक है वो मुतासर ना हो, और ऐसी राय अमूमी तौर पर ट्रायल के बाद दी जाती है, लेकिन उनका जो जहन है ना वो काफ़ी क्लियर नज़र आ रहा है इस जज साहब का जमानत मुस्तरद के फैसले के अंदर ही, कि वो सजा देने का शायद जहन बना चुके हैं। जब मुनसिफ कंप्रोमाइज कर देंगे, ये हुमायूं दिलावर 2 है। ये अब अफसोस से कहना पड़ता है कि जो रिकॉर्ड हमने कहा वो इनको चेक करें, आप वो देखें, जो डॉक्यूमेंट है ही अनक्लासिफाइड हो गया। एफआईआर कह रही है क्लासिफाइड है, जो उसके अंदर कंटेंट्स ऑफ एफआईआर हैं
آج اس کے ٹوٹل نیگیشن میں باتیں کر رہے ہیں، اس کی پروسیکیوشن، اس کو انہوں نے کنسیڈر نہیں کیا۔ ایک کیبنٹ کی فیصلہ ہے کہ یہ ان کلاسیفائڈ ہو گیا، اس کو وہ کنسیڈر نہیں کر رہے، اور اس میں نیشنل سیکورٹی کمیٹی آلریڈی ریمارک کر چکی ہے، اس کو وہ کنسیڈر نہیں کر رہے۔ آلریڈی اس کے اندر 2 دفعہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں یہ میٹر گیا ہے، اس کو بھی وہ کنسیڈر نہیں کر رہے۔ تو اگر آپ نے ون سائیڈڈ کمپرومائز ہو کے فیصلے کرنے ہیں، بدقسمتی سے ہے کہ ہمارے ادارے کمپرومائز ہیں، ہمارے ایسے منصف کمپرومائز ہو جائیں گے تو پھر انصاف کا دورہ معیار اور قانون کا مس یوز تو وہ سب آپ کے سامنے ہے اور وہ رہے گا۔ بات سمپل اس کے اندر ہے، ٹوٹل 2 سال کی اس کے اندر سزا ہے، انہوں نے اس کو پتہ نہیں کیا بنا دیا۔ میرا خیال ہے کہ یہ غلط ہے ان کا یہ فیصلہ آن دی فیس آف اٹ، اور ویسے بھی جب آپ ضمانت کا ایشو ڈیسائیڈ کر رہے ہیں، خیر آفیشل سیکرٹس ایکٹ کے اندر ویسے میکسیمم سزا 14 سال تک بھی ہے۔ ربیہ باجوہ صاحبہ، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ قاضی فائزی صاحب وہ جتنی ہیئرنگز چلتی رہیں اس میں ایک ان کا بار بار یہ آرگیومنٹ ہوتا تھا کہ یہ فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی کس طرح سے، وہ انہوں نے اپنے ڈسینٹ نوٹ میں لکھ بھی دیا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی لینا دینا نہیں بنیادی حقوق کے ساتھ، کہ آپ گرافٹ کیسز بند ہو گئے ہیں یا 50 کروڑ سے اوپر کا کیس کھولنا نیچے کا نہیں کھولنا، اس کا کیا لینا دینا بنیادی حقوق کے ساتھ۔ اس آرگیومنٹ کو، ان کے اس ڈسینٹ کو، اختلافی نوٹ کو، اور یہ ہے کہ یہ عدالت کا حق ہی نہیں ہے اس طرح کی اس قانون کو اڑانا، کیونکہ پارلیمنٹیرینز نے قانون بنایا، آپ اس کو کیسے اڑا سکتے ہیں؟ اس سے اگری کرتی ہیں اس آرگیومنٹ سے منصور علی شاہ صاحب کے؟ دیکھیے یہ ایک قابل احترام جج ہے، ان کا ایک اپنا موقف ہے اور انہوں نے ڈائسینٹنگ نوٹ دیا جو ان کا پورا حق تھا، لیکن عمومی طور پہ ہم لوگ اس چیز سے، میں ذاتی طور پہ بھی اگری نہیں کرتی اور جنرلی بھی اگر آپ دیکھیں تو لوگ اس کے ساتھ اگری نہیں کرتے اس آرگومنٹ کے ساتھ۔ ابھی ویسے ڈیٹیل تو آنا ہے، اس کے اوپر پھر پڑھ کے دیکھیں کہ اور انہوں نے کیا ریزنز دیے ہیں۔ دیکھیے آرٹیکل 8 کے اندر یہ عدالت کا اختیار ہے کہ جوڈیشل ریویو کی پاورز ہے، اور وہ یہ دیکھتے ہیں کہ فنڈامنٹل رائٹس کے اگینسٹ اگر کوئی لیجسلیشن ہے یا کوئی ایسا قانون بنا ہے تو وہ اس کو کورٹ دیکھ سکتی ہے، اس کو ختم بھی کر سکتی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ جو نیب کی امینڈمنٹس تھیں، یہ شروع دن سے ہی اس کے اوپر آوازیں اٹھتی رہیں کہ یہ قانون ساری جو یہ پرسن اسپیسیفک ہے یا ایشو اسپیسیفک ہے، وہ کہتے ہیں کہ وداؤٹ اینی کلیئر وائلیشن بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ، جس کی آپ بات کریے نا کہ اگر وہ آئین یا قانون سے متصادم ہو تو اس پہ عدالت نوٹس لے سکتی، وہ کہتے ہیں کہ ایسا تو کچھ ہے ہی نہیں۔ دیکھیں یہ تو ان کی انٹرپریٹیشن ہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب آپ دیکھیے ایک بنیادی چیز کہ 50 کروڑ کے جو کیسز ہیں اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ نیب کا اختیار ہے، اس سے نیچے نہیں ہے۔ کیا 50 کروڑ سے نیچے کی کرپشن جو ہے آپ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ پبلک ایکسچیکر سے پیسہ لوٹا ہو، اور وہ آپ سمجھتے ہیں کہ فنڈامنٹل رائٹس کی بات نہیں ہے، پاکستان کے شہریوں کو حق نہیں کہ جو ان کا پیسہ ہے؟ کچھ لوگوں کے لیے 50 کروڑ بہت تھوڑا ہوتا ہے۔ ہاں جی، بس یہ بات ہے شاید، اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ اشرفیہ کے لیے ایک اس طرح کی خاص طبقات کو کرنے کے لیے، اکوموڈیٹ کرنے کے لیے یا ان کو فائدہ دینے کے لیے امینڈمنٹس تھیں۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے جو شہری ہیں وہ 1-1 روپے کے لوگوں کو ضرورت ہے۔ پاکستان میں جو مسائل ہیں تو کس طرح آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 50,000 کا جو 50 کروڑ کی جو رقم ہے وہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہونی چاہیے؟ تو میرا خیال ہے براہ راست ایک بنیادی حقوق کا مسئلہ تھا۔ اور پھر دوسری بات، یہ تو صرف ایک گراؤنڈ ہے، اس کے بعد بھی اگر آپ دیکھیں کہ جس طرح سے اس امینڈمنٹ کو کیا گیا، جس طرح یہ ایشو اسپیسیفک تھی یا پرسن اسپیسیفک کہہ لیں، تو وہ بھی کوئی، یہ بھی جوڈیشل پرنسپلز ہیں جن کے اوپر انٹرپریٹیشنز آتی رہی ہیں۔ تو میرے نزدیک تو یہ بالکل یہ سسٹینیبل نہیں تھا، اور میں سمجھتی ہوں کہ وہ بہتر فیصلہ ہے کہ یہ ترامیم کو کورٹ نے اسٹرائک ڈاؤن کیا۔ میں اس بعد میں آپ سے پوچھوں گا کہ قاضی فائزی صاحب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، کہ ہو سکتا ہے وہ بھی اگری کریں منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ، کیونکہ وہ لائک مائنڈڈ ججز کے بارے میں دیکھیں لائک مائنڈڈ میرا خیال ہے جج کا کوئی، میرے نزدیک تو کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ ججز کوئی بھی ہوں، انہوں نے فیصلہ جو کرنا ہوتا ہے، جج آئین کا ہوتا ہے، جج جو ہوتا ہے کسی حکومت کا نہیں ہوتا، کسی پارٹی کا نہیں ہوتا، جج نے آئین کے تحت فیصلہ کرنا ہے۔ کتابی طور پہ تو یوں ہی ہوتا ہے، تو کتابی نہیں، مطلب ایک بیسک ریکوائرمنٹ ہے، اصولی طور پہ ہے، اور ہم توقع بھی یہی کرتے ہیں، کوئی بھی جج ہو، فائز جسٹس عیسیٰ ہوں یا کوئی اور بھی ہوں، ہم یہی توقع کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ سے لوگوں کی بڑی توقعات ہیں، اور پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے کہ انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہیں، تو ہم امید بھی یہی رکھتے ہیں جو بھی درست فیصلہ ہو وہ اس کو